ईरान की तरफ से भी स्टेटमेंट सामने आई कि अगर अमेरिका ने हमारे प्लांट्स तबाह किया तो हम सऊदी अरब और बाकी अरब ममालिक को अंधेरों में डुबो देंगे। तो इस मौके पर पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो दिफाई माहदा है उसमें पाकिस्तान का स्टांस क्या होगा? आप क्या समझते हैं, पाकिस्तान को क्या मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए इस मौके पर? देखिए, कहीं ना कहीं पर सऊदी अरेबिया के साथ मैं इसमें अपना तज़किया दे सकता हूँ। सऊदी अरेबिया के साथ एक अंडरस्टैंडिंग मौजूद है। ये मैं आपको सिर्फ एक तज़किया दे सकता हूँ कि सऊदी अरेबिया के साथ एक अंडरस्टैंडिंग मौजूद है, जिसकी वजह से बाब मंदलब खुला हुआ है। बाब मंदलब जहाँ पे हुतीज हैं और अंसारुल्लाह हैं, उन्होंने बाब मंदलब को बंद नहीं किया। बाब मंदलब, ये मैं सिर्फ अपना तज़किया दे सकता हूँ, आई मे बी एब्सोल्युटली रॉन्ग, लेकिन ये बात पिछले कई दिनों से हो रही है कि जो हुतीज हैं, हुतीज अगर बाब मंदलब को बंद कर दें तो बाब मंदलब को बंद करने के बाद का मतलब ये है कि सऊदी अरेबिया का जो पैरेलल उनका जो ईस्ट वेस्ट पाइपलाइन है, उस ईस्ट वेस्ट पाइपलाइन के ऊपर जो है वो यंबू से इतनी ज्यादा, मतलब मैंने एक्चुअली खुद वो पाइपलाइन देखी हुई है। वो जो पाइपलाइन जो ईस्ट वेस्ट है, जो अब नए हुर्मुज को बाईपास करते हुए बाब मंदलब में खुलती है, तो वो जो पाइपलाइन है वो बहुत ज्यादा तवील है और वो काफी जमीन के नीचे, उसका बड़ा हिस्सा जमीन के नीचे है और फिर वो बाहर आती है, फिर वो नीचे जाती है, वो बाब मंदलब में खुलती है। और उससे जो है वो मैक्सिमम सऊदी अरेबिया का जो, अगर आप मुझसे पूछे ना कि यहाँ पे सबसे ज्यादा कौन सी खलीजी रियासत का ऑयल बाहर जा रहा है, तो सऊदी अरेबिया का जा रहा है। और सऊदी अरेबिया का वो ऑयल जो है वो हुतीज ने नहीं रोका। अभी हुतीज ने बंद, देखे ना, हुतीज तो बंद कर देते अभी तक, इस वक्त तक बाब मंदलब को उन्होंने बाब मंदलब बंद नहीं किया, उन्होंने बहर अहमद बंद नहीं किया। तो नेट प्रॉफिट किसका हो रहा है? सऊदी अरेबिया का। सऊदी अरेबिया के ऑयल जा रहा है और फिर सऊदी अरेबिया का कुछ ऑयल अपना हुर्मुज से भी निकल रहा है, आपने देखा होगा, उनके जहाज निकल रहे हैं पाकिस्तानी परचम के तहत, इसके तहत, वो सारी बात। फिर आप देखें, इराक को इजाजत मिल गई है। अब ये जो आबना हुर्मुज है, ये आबना हुर्मुज भी अजीब एक घोटाला है कि इस आबना हुर्मुज के अंदर दो मुल्क ऐसे हैं जो आबना हुर्मुज या इसमें उसमें मौजूद है, बड़ी बाउंड्रीज हैं उनकी, लेकिन वो जीसीसी के रुकन नहीं है। एक तो ईरान है। ये जो 6 मुल्क इस तरफ है ना, जो साउथ का साहिल है, उस पर 6 मुल्क हैं, सऊदी अरेबिया, कतर, बहरीन, ओमान, ये सारे मुल्क इस तरफ हैं। लेकिन 2 मुल्क ऐसे हैं जो कि आबना हुर्मुज में मौजूद हैं, लेकिन वो मेंबर नहीं है। उनमें एक इराक है। इराक का बसरा और शतुल अरब भी तो इसमें खुलता है ना। तो इराक चला गया ईरान के साथ और ओमान भी चला गया ईरान के साथ, और 2 और खलीजी रियासतें भी चली गई, और एक खामोश अंडरस्टैंडिंग ईरान और जो सऊदी अरेबिया, ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान है। और ये वो मुआहिदा है जो कि चाइना ने करवाया था, और जिसके नतीजे में जो है वो अभी वो उन्होंने वीटो कर दिया उठा के इसकी, अमेरिका और यूक्रेन की, अमेरिका और बहरीन और इन सब मुल्कों की करारदाद को रशिया और चाइना ने खुल के सामने आ गए ना वो। अब इशू ये है कि वो बाब मंदलब खुला हुआ है। इसका मतलब है कि एक अंडरस्टैंडिंग मौजूद है हुतीज के साथ, और हुतीज के साथ भी मौजूद है सऊदी अरेबिया की, और सऊदी अरेबिया की जो पाइपलाइन यंबू से जा रही है उसको डैमेज किसी ने नहीं किया, वो ऑयल वहां से जा रहा है। अब ये है बड़ी ट्रिकी सूरत हाल। इस सूरत हाल में ईरान का ये कहना कि जी हम इस पे गौर कर रहे हैं, उन्होंने मुस्तरद नहीं किया, गौर कर रहे हैं, लेकिन कोई ना कोई गारंटी उनको ऐसी जरूर चाहिए होगी जिसमें ये फिर जो है ना, ये चालाकियां, जो ये जो सेहूनी बैठे हुए हैं, एक सिक माइंडेड लोग, जो कि एक पागलों का टोला बैठा हुआ है जिसने घेरा हुआ है प्रेसिडेंट ट्रंप को दाएं बाएं, और वो घिर चुके हैं बुरी तरह। और देखें, 3 बातें ध्यान में रखें। पहली बात, इस जंग का फैसला हो चुका है। इस जंग में ईरान जीत चुका है, अमेरिका हार चुका है। अमेरिका एक हारी हुई जंग, वो अमेरिका जो 750 बेसिस दुनिया में रखता हुआ अपनी पावर प्रोजेक्ट करता है, उसको यूरोप कह रहे हैं निकलो यहाँ से, बरतानिया कह रहे हैं यहाँ से निकलो, हमें जरूरत ही नहीं है। वो कोस रहे हैं यूरोप को, यूरोप उन्हें कोस रहा है। बरतानिया तैयार नहीं हो रहा अपने जहाज देने के लिए। वो पोलैंड से कह रहे हैं मुझे पैट्रियट दे दो, पैट्रियट उनके, पोलैंड कह रहे हैं पैट्रियट नहीं देंगे। तो वो यूरोप हवाई हो गया। अब जनाब नंबर लगा हुआ है इनका मशरिक वस्ता का, कि यहाँ पे बेसिस रहती है नहीं रहती। इतनी इंपॉर्टेंट खबर है कि अगर आप इसको गौर करें तो आप हैरान होंगे सुन के कि पिछले 24-48 घंटों में एक बहुत बड़ा वाकया हुआ है जिसके ऊपर हमारा ध्यान नहीं जा रहा। इराक से अमेरिका का इनखला हो गया है। वो इराक जहां पर ये 2003 में आए थे, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च कर किए वहां पे, और आखिर में एक छोटा सा खोखा वहां रह गया इरबिल में, और उस पर भी अटैक शुरू हो गए। वो इरबिल से भी भाग जाएंगे।
تو عراق سے وڈرال ہو گیا امریکہ کا. امریکہ کو کوئی یہاں پر بیس دینے کو تیار نہیں ہے سوائے ایک دو خلیجی ریاستوں کے جن کا خیال ہے کہ وہ یہاں پہ نتن یاہو کے چمچے بن کے یا امریکی پٹھو بن کے یہاں پہ وہ لڑ پائیں گے رہ پائیں گے. ایسا نہیں ہوگا. بات ساری یہ ہے کہ پاکستان کا کنسرن اس وقت یہ ہے کہ یہ کسی طرح سے جاہلیت بند ہو، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ اعتماد کے لیے ایران بھی پازیٹو جواب دے رہا ہے اور ٹرمپ بھی اس کو پازیٹو جواب دے رہے ہیں. ان کی طرف سے کہنا کہ میں غور کر رہا ہوں یہ بھی بڑی بات ہے، اور ایران کی طرف سے کہنا کہ ہم بھی غور کر رہے ہیں بڑی بات ہے. رشیا کا اور چائنا کا کھل کے سامنے آ جانا اس قرارداد کی مخالفت میں جو بحرین کی جانب سے پیش ہوئی اور امریکہ کو سپورٹ کرا تھا اور پاکستان اس میں ایبسٹین کر گیا. پاکستان نے اپنی نیوٹرلٹی کو برقرار رکھا اور پاکستان نے ظاہر ہے کہ وہ اس وقت ملکوں کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان پہ اتنا دباؤ نہ ڈالیں. یہ جو شام کو پریس کانفرنس یہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے اور اس کے بعد جو ایم بی ایس سے بات کی ہے شہباز شریف صاحب نے، ملکوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کو ایسی جگہ لے جا کے نہ کھڑا کریں. پاکستان کی نیوٹرلٹی کو، پاکستان کے یہ جس امتحان میں پاکستان ہے، پاکستان کے لیے بھی مسائل نہ پیدا کریں. ایسی صورتحال کریٹ کریں جس میں سے راستہ نکلے. اگر پاکستان اس میں سے پیچھے ہٹ گیا سفارتکاری کو چھوڑ کے، پاکستان نے کہا ٹھیک ہے ہم بھی سفارتکاری ختم کرتے ہیں، تو پھر مجھے بتائیں دنیا کا کون سا ملک ہے؟ عمان تو نکل چکا ہے، عمان تو جا چکا ہے ایران کے ساتھ. اور اسی طرح سے کون سا ایسا ملک ہے جو اس میں درمیان میں آ کے معاملات کو حل کروائے گا؟ ترکی بھی پاکستان کے ساتھ ہے. پاکستان نے کئی گلوبل پارٹس کو بھی، مڈل پارٹس کو بھی، مسلم ملکوں کو بھی، یورپ کو بھی، سب کو آن بورڈ لیا ہوا ہے اور اپنا پاکستان کا کیس نہیں ہے. پاکستان ایران سے بات کرے کہ جی ہماری 4 ٹینکر 5 ٹینکر روز آ جائے گا، نہیں ایشو ختم ہو گیا. کیا ایشو ہے؟ پاکستان تو پورے ریجن کی، پوری دنیا کی اس وقت کیس لڑ رہا ہے نا. تو میرا یہ خیال ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی راستہ دکھایا ہے، ایران کو بھی، لیکن ایران تو اپنی دفاعی جنگ لڑ رہا ہے. تو ایران کون سی جاہلیت کر رہا ہے کہ بھئی ایران آپ نے ہرمز انہوں نے بند کر دی ہے تو ان کی پوری قیادت شہید کر دی آپ نے، ان کی بچیوں کو شہید کر دیا، اور ہر دفعہ دھوکہ دیتے ہیں آپ، ان سے ڈائلاگ شروع کرتے ہیں اور پھر اس میں ان کے پیٹ میں چھرا بھونکتے ہیں آپ یہاں پہ. تو اور ان کے کتنے بچے، ان کی یونیورسٹیاں، ان کی قیادت، ایک قیادت، دوسری قیادت، تیسری قیادت، اور فخر کے ساتھ پاگلوں کی طرح کہہ کے لگ رہے ہیں وہاں سے کہ ہم نے جو ریجیم چینج کر دی اور اگلے لوگ آ گئے اور وہ بڑے ذہین ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے اور پھر ہم ثقافت کو ختم کر دیں گے، مار دیں گے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی میرا خیال ہے، میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ان کی فوج کے اندر بھی بغاوت ہے. یہ جو 12-13 جنرلز کو انہوں نے ہٹایا ہے تو یہ بغاوت ہے نا فوج کے اندر. وہ کہتے ہیں ایک لیکر ہے، ایک آدمی نے لیک کر دیا، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. ایک وہ رینڈر ہے، میجر رینڈر، وہ پورا کا پورا وہاں پہ اپنی ڈیٹیلز اور اپنے شناختی کارڈ چھوڑ کے بھاگ گئی ہیں، ان کے اوپر تحقیق ہو رہی ہے. پریس کانفرنس پوسٹ پون ہو گئی ہے پینٹاگن کی، فوج تیار نہیں ہے. آپ کا کیا خیال ہے اگر یہ اگلے چند گھنٹے گزر جاتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ ایران کے اوپر جو ہے وہ یہ نیوکلیر گرا دیں گے، وہاں پر آدھا کیا سارا ایران سڑکوں پہ اس وقت. تو یہ ایک ایسا راستہ ہے جس میں میرا خیال ہے کہ پاکستان نے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے گزارش کی ہے اور ایران سے بھی کہا ہے کہ ہرمز کھولیں. اور اس دوران ایک میرا خیال ہے چائنا، رشیا بھی آئیں گے درمیان میں، کیونکہ وہ بھی اب کھل کے قرارداد کی مخالفت کر چکے ہیں اور ایران کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں جا کے. تو یہ کوئی ایسا فورم بنے گا آپس میں. پاکستان نے بھی جو بات کی ہے یقیناً اس سے پہلے پاکستان نے اس بات کو انشور کیا ہوگا کہ یہ اس کی جو درخواست ہے وہ رد نہ ہو، اور تبھی ایران کی طرف سے بھی بات ہوئی ہے پازیٹیولی، اور بات ہوئی ہے امریکہ کی طرف سے کہ وہ جواب دیں گے. تھوڑی دیر میں میرے خیال سے سوشل ٹروتھ پہ ایک نیا میسج آ جائے گا ان کا. اور 2 ہفتے جو ہوں گے، یہ 2 ہفتے پھر ایسے ہوں گے جس میں ایک، اگر میری دعا ہے اللہ سے کہ یہ ریکویسٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ مان لیں، اور مانیں گے نہیں تو رستہ نہیں ہے نا، اور کیا کریں گے اس کے بعد؟ تو مان لیں اور وہ ساتھ کہیں کہ ٹھیک ہے جی پاکستان نے ریکویسٹ کی تھی، پاکستان ایک میڈیٹر ہے بیچ میں نے تو کچھ نہیں کیا لیکن میں نے ڈپلومیسی کو چانس دی ہے. اور ادھر سے ایران جو ہے وہ یقیناً جب یہ آبنائے ہرمز کھولے گا تو آبنائے ہرمز اسے کھولنے، ایران آبنائے ہرمز کھولنے پہ تیار ہے، یہ ذہن میں رکھیں. اس نے کنڈیشن رکھی ہیں. ایران نے یہ کبھی نہیں کہا کہ ہم آبنائے ہرمز نہیں کھول رہے، اس نے کنڈیشن رکھی ہیں کہ ہمارے دشمنوں کے لیے نہیں ہے تو دشمنوں کے لیے نہ ہو. آبنائے ہرمز میں جو ہے وہ اسرائیل کے جہاز نہ نکلیں،